अस्सलाम वालेकुम, मैं शाहिद हुसैन हूँ। ये वीडियो ख़ास तौर पर दिल दहला देने वाली बल्कि दिल चीर देने वाली वीडियो है, जिसमें आपको ख़बर के हवाले से ना सिर्फ बताऊँगा बल्कि उसमें वो हक़ाइक़ भी आपके सामने रखेंगे कि बिलाखिर मुल्ज़मान को, एक दरिंदा सिफत मुल्ज़मान को सज़ाएँ क्यों नहीं हो पा रही। ये हमारा सिस्टम गला सिरा और एक फ़रसुदा जो निज़ाम है वो मुल्ज़मान को सज़ाएँ नहीं दे पा रहा। वजह क्या है? और एक और आज परी नन्ही परी जो है एक दरिंदा सिफत शख्स की भेंट चढ़ गई है, उसकी हवस की भेंट चढ़ गई है, बल्कि ना सिर्फ ज़्यादती का निशाना बनाया गया बल्कि उसको ज़्यादती के बाद जो है वो कत्ल कर दिया गया है, गला घूंट कर कत्ल किया गया है। पुलिस को तमाम शवाहिद मिल चुके हैं और पुलिस सर्जन ने भी इस बात की निशानदेही की है। उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन मैं एक बार फिर गुजारिश करूँगा आपसे कि देखें, बेटियों की हिफाजत कीजिए। बेटियों की हिफाजत नहीं करेंगे तो ये माशरा इस हद तक जो है एक हवस के भरा और एक इस तरह दरिंदा सिफत हो चुका है कि उसको कोई इससे सरोकार नहीं कि आपने अपनी बेटी की हिफाजत या उसकी तरबियत के लिए, या वो किस हद तक आपके करीब है, आप उससे मोहब्बत करते हैं, उससे किस हद तक आपका लगाव है, वो किस हद तक आपकी लख्त जिगर है। अगर उसको आपसे छीन लिया गया या उसको कोई नुकसान पहुँचाया गया तो पूरा ख़ानदान किस तरह उससे मुतासिर होगा। इस माशरे में रहने वाले दरिंदों को बिल्कुल इस बात का अंदाज़ा नहीं है। लेकिन अगर आपने अपनी बहन बेटियों को महफूज रखना है तो आपको भरपूर तरीके से अब निगरानी करनी पड़ेगी, आपको अपनी बेटी की हिफाजत करनी पड़ेगी। इसके अलावा ना सरकार से कोई तवक्को है, ना पुलिस से, ना कानून नाफिज करने वाले इदारों से। अगर कोई मुल्ज़मान पकड़े भी जाएँ, घेरा तंग भी कर लिया जाए, तो फिर अदालतों में इस तरह आपको चक्कर काटने पड़ेंगे, इस तरह आपकी तजलील होगी कि आप समझेंगे कि मुझे इलाका छोड़ देना ज़्यादा बेहतर है, केस की पैरवी छोड़ देना ज़्यादा बेहतर है। अदालतों के चक्कर काट काट कर आप खुद ज़लील ख्वार हो जाएंगे, लेकिन मुल्ज़मान को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वो उल्टा सीना चौड़ा करके विक्टी के निशान बनाते हुए बाहर तो ज़रूर निकलेंगे, लेकिन आपको जो ज़ख़म देखे जाएंगे वो कभी ना मिटने वाले होंगे। तो लिहाजा मैं गुजारिश करता हूँ कि अपनी बेटियों की हिफाजत के लिए आपको खुद आगे आना होगा। इसके अलावा किसी निज़ाम से, किसी माशरे से, किसी इंसानी शक्ल या इंसानी रूप में जो छुपे दरिंदे हैं उनसे आप हरगिज़ ये तवक्को ना करें कि वो आपकी बेटी का मुहाफ़िज़ हो सकता है, आपकी बेटी को तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर सकता है। बेटी की उम्र चाहे कोई भी हो। आज जिस तरह की जो खबर आई है वो खबर है अख्तर कॉलोनी के इलाके कश्मीर कॉलोनी की, जिसमें 10 साला दुआ फ़ातिमा को जो है वो दरिंदा सिफत शख्स ने ज़्यादती का निशाना बनाया और उसके बाद गला घूंट कर उसको कत्ल कर दिया। यानी कि उसको हमेशा हमेशा के लिए उस नन्ही परी को अब्दी नींद सुला दिया। तफसीलात जिस तरह के सामने आई वो तफसीलात आपके सामने रखता हूँ। उसके बाद फिर आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएंगे कि क्या ऐसे लोगों को फ़ौरी तौर पर स्पीडी ट्रायल करके, फ़ौरी इन मुकदमात की कार्रवाई करके, जो एतराफ़ जुर्म भी कर रहे हैं, जिनके ख़िलाफ़ शवाहिद भी सामने आ चुके हैं, तो क्या इनको उसी तरह फ़ौरी चौराहों पर सज़ा नहीं देनी चाहिए, या इनको फ़ौरी तौर पर नहीं लटकाना चाहिए, या फिर इनको लंबे अरसे के लिए छोड़ देना चाहिए? यकीनी तौर पर आप सबकी ख्वाहिश ये होगी कि जिन जिन की बेटियों को ये निशाना बनाया जा रहा है उन सब की भी ख्वाहिश होगी, और जिनकी बेटियां हैं उनको भी ख्वाहिश होगी कि कानून हरकत में आना चाहिए और ऐसे मुल्ज़मान को फ़ौरी तौर पर जो वो शवाहिद की रोशनी में कानून के मुताबिक जल्द से जल्द सज़ा देनी चाहिए। एक इल्ज़ाम सामने आया जिसमें बताया गया है कि 10 साला एक मासूम बच्ची, जिसकी उम्र जो है दुआ फ़ातिमा की 10 साल थी, और उसको अपने किराएदार ने ज़्यादती का निशाना बनाया और उसके बाद फिर गला घोंट कर जो है वो उसको कत्ल कर दिया। कत्ल के बाद जो है वो छानबीन की गई, वहाँ इलाका मकीनों ने और घर के जो मालिक हैं उन्होंने निशानदेही की। खबर के मुताबिक निशानदेही के बाद पता चला कि उनका जो किराएदार था ज़ीशान राजपूत, जिसका नाम बताया जा रहा है, उसने बच्ची को ज़्यादती की और उसके बाद फिर कत्ल कर दिया। पुलिस ने मुलज़िम को फ़ौरी तौर पर जो है वो गिरफ़्तार किया और गिरफ़्तार करने के बाद उससे तहकीकात का आगाज़ किया, और उसके बाद फिर पुलिस ने इस सारे मामले की छानबीन के लिए बाकायदा तौर पर DNA और बच्ची का जो पोस्टमार्टम है वो किया। तो उससे पुलिस सर्जन के मुताबिक, जो डॉक्टर समैया सईद हैं, उनके मुताबिक 10 साला बच्ची को, जिसका नाम दुआ फ़ातिमा है, ज़्यादती के बाद कत्ल किया गया है। और डॉक्टर के मुताबिक 10 साला
بچی جس کا نام دعا ہے اس کی زیادتی کے جو ہے اسے شواہد بھی ملے ہیں، اور بچی کے ساتھ زیادتی کے بعد جو ہے وہ قتل کیا گیا ہے، اس چیز کے بھی پولیس سرجن کو شواہد ملے ہیں۔ پولیس سرجن کا یہ بھی کہنا ہے کہ بچی کی جو گردن ہے اس پر زبردستی کرنے کے نشانات بھی موجود ہیں، اور کراس میچنگ کے لیے ڈی این اے کے سیمپل جو لے لیے گئے ہیں جو کہ آگے ٹیسٹ کے لیے بھیجے جائیں گے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم نے جب یہ واقعہ رونما ہوا اس کے بعد پھر ملزم کو گرفتار کیا گیا، تو اس کے بعد پھر ملزم نے نہ صرف اعتراف جرم کیا ہے بلکہ اس گھنونے جرم کو کس طرح اس نے پائے تکمیل تک پہنچایا اس کی ساری واردات کا اس نے اعتراف بھی کیا ہے۔ اب خود آپ اندازہ لگائیں کہ کس کس کو روئیں گے، یعنی کہ بچی کا جس طرح پوسٹ مارٹم ہوا اس میں ملزم نے خود ذیشان جس کا نام بتایا جا رہا ہے کہ اعتراف جرم کیا ہے، ساری چیزیں تفصیلات سامنے آ چکی ہیں، تو پھر اب کیا کیا جائے ایسے ملزمان کا جن کے خلاف شواہد بھی آتے ہیں، ثبوت بھی آتے ہیں۔ کچھ عرصے بعد جب کیس طویل یا طوالت اختیار کرتا ہے یا اس کا التوا کی جو مدت ہے اس میں اضافہ ہو جاتا ہے، تو پھر یقینی طور پر ملزمان کچھ عرصے بعد جو ہے وہ اس بات کا رونا شروع کر دیتے ہیں کہ وہ تو بے گناہ تھے، انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا۔ تو آج جو اعتراف جرم کر رہا ہے، فوری طور پر اگر ان کیسز کی سماعت کی جائے اور ٹرائل کیا جائے تو یقینی طور پر ان کو بروقت سزا بھی دلوائی جا سکتی ہے، ورنہ یہ درندہ صفت جو لوگ ہیں، جس طرح زینب آپ کو یاد ہوگا قصور کی، اس کے علاوہ آپ کو موٹر وے کا واقعہ یاد ہوگا، اس کے علاوہ آپ کو بے شمار واقعے ایسے ہیں جن کے آپ کو راول پنڈی سے لے کے یعنی کہ اسلام آباد سے لے کے سوات، اور سوات سے لے کے کراچی، کوئٹہ سے لے کے آپ کو کندکوٹ تک ہر علاقے کی وارداتیں آئے روز سننے کو ملتی ہیں۔ یہ کوئی دیہی علاقے نہیں جہاں پہ شعور نہ ہو، یہ کوئی دور دراز پسماندہ علاقے نہیں جہاں کوئی شعور نہ ہو، جن لوگ پڑھے لکھے نہ ہوں یا جن لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ جرم اور جرم کی جو ہے وہ کتنا خطرناک ہو سکتا ہے۔ شہروں میں پڑھے لکھے معاشرے میں بھی اس طرح کی درندگی کی وارداتیں رونما ہو رہی ہیں، تو ان کو کنٹرول کرنا ہے تو بروقت ان کو سزا دینا ہوگی۔ حکومت یا حکومتی ادارے یا پولیس تب تک ایکٹیو نظر آتی ہے جب پولیس یا میڈیا اس وقت نظر آتا ہے جب ایک ٹیمپو بنا ہوتا ہے، جب میڈیا اس کو مکمل طور پر جب کوریج دے رہا ہوتا ہے۔ جب میڈیا پیچھے ہٹتا ہے، میڈیا کی ترجیحات توجہ جب تبدیل ہوتی ہے، تو اس کے بعد ایسا ایسا پولیس، اس کے بعد پھر پورا پراسیکیوشن، اور اس کے بعد پھر پورا کا پورا نظام پیچھے ہٹ جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر جو رہ جاتا ہے وہ صرف اور صرف نشان رہ جاتا ہے کہ اس کے ساتھ بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی، ظلم ہوئی، اور اس کے بعد پھر نہ کہتے ہیں کہ نہ مٹ جانے والا نشان یہ رہ جاتا ہے، لیکن جو ملزمان ہیں وہ بچ جاتے ہیں، پھر ایک اور نئی واردات کچھ عرصے کے بعد رونما ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے کئی ایسے کیسز سامنے آتے ہیں، ایسے کیسز کی فوری کارروائی کی ضرورت ہے اور بہت زیادہ اشد ضرورت ہے۔ جیسے میں نے ابتدا میں تذکرہ کیا کہ جن کی بیٹیاں ہیں ان کو بے حد فکر ہے، جن کی بیٹیاں نہیں ہیں ان کو بھی بے حد فکر ہے، لیکن اگر اس گلے سڑے اس معاشرے میں رہنا ہے، نظام کو بہتر بنانا ہے، تو پھر سب کو یک زبان ہو کر مسلسل جدوجہد کرنا ہوگی اپنی بیٹیوں کو محفوظ بنانے کے لیے، ورنہ یہ ذیشان کل عدالت میں پیش ہوگا، اس کے بعد ریمانڈ لیا جائے گا، کچھ عرصے تک میڈیا کی زینت بنے گا، خبروں کی زینت بنے گا، اعتراف جرم بھی عدالت میں بھی ہو جائے گا، اور اس کے بعد پھر کچھ عرصے بعد یہ خبروں کی ٹی وی کی اور اسکرینوں سے پیچھے ہٹ جائے گا، اور اس کے بعد پھر کون ذیشان اور کون دعا فاطمہ، یعنی کہ ایسا وہ چھوٹ جائے گا، اور اس کا عدالت میں تو کہے گا کہ میں نے جرم ہی نہیں کیا۔ آج جو اعتراف جرم کر رہا ہے، اور اس کے بعد پھر جس طرح بچی سے زیادتی کے شواہد بھی ملے ہیں، کئی ایسے کیسز ہم روز رپورٹ کرتے ہیں، لیکن تب تک رپورٹ ہوتے رہتے ہیں، تب تک میڈیا اس میں، پولیس یا دیگر ادارے ایکٹیو نظر آتے ہیں جب تک اس کو میڈیا فالو کر رہا ہوتا ہے۔ جب میڈیا کی توجہات یا اس کی جو ایک ترجیحات ہیں وہ تبدیل ہوتی ہیں، تو پھر ساری چیزیں ایسا ایسا کر کے سب پیچھے ہٹ جاتے ہیں، پھر کوئی نہیں پوچھتا کہ اس واردات کا، اس واقعے کا بالآخر ہوا کیا تھا۔ بہرحال اللہ تعالی ہم سب کی بہن بیٹیوں کو محفوظ رکھے، اور ان درندہ صفت جو لوگ ہیں ان کو ہمیشہ کے لیے نست و نبود کرے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔